आज हम पढ़ेंगे इसम और इसकी इकसाम मानी के लिहाज से। तो चलिए देखते हैं कि इसम क्या है और इसकी मानी के लिहाज से कितनी इकसाम है। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि इसम क्या होता है। इसम का मतलब होता है नाम। किसी भी शख्स, जगह या चीज के नाम को इसम कहते हैं। मिसाल के तौर पर लड़की, तोता, कंप्यूटर और अस्पताल। ये देखिए, ये जो मुख्तलिफ नाम यहाँ लिखे हैं, ये किसी शख्स, जगह, चीज और जानवर, माफ कीजिएगा, शख्स में जानवर और परिंदे भी आते हैं। तो इसलिए हमने यहाँ पर एक परिंदा जिसका नाम है तोता, उसका नाम भी लिख दिया। तो हमने यहाँ तक पढ़ा कि इसम किसी भी जगह, शख्स या चीज के नाम को कहते हैं। अब इसको मजीद समझने के लिए कुछ और तफसील भी पढ़ते हैं। देखिए, जगह में वो कोई भी इमारत या कोई भी मकाम हो सकता है। मिसाल के तौर पर घर, स्कूल, बाग। घर में हम सब का एक एक घर होता है जिसमें हम रहते हैं, तो वो एक इमारत, जिसे हम इंग्लिश में बिल्डिंग भी कहते हैं, एक इमारत होती है, रहने की जगह। और इस रहने की जगह को हमने जो नाम दिया घर, वो इसका क्या है? इसम है। बिल्कुल ठीक। फिर इसी तरह स्कूल एक इमारत होती है, बहुत बड़ी सी बिल्डिंग जहां पर हम पढ़ाई करते हैं। फिर बाग, बाग एक मकाम का नाम है, एक जगह का नाम है, इसकी कोई इमारत नहीं होती। शख्स में इंसान, जानवर और परिंदा शामिल हैं, यानी वो तमाम चीजें के जो सांस लेती हैं वो सब ही शख्स में कहलाई जाएंगी। वो इंसान भी हो सकते हैं, जानवर भी और परिंदे भी। मिसाल के तौर पर अली एक लड़के का नाम है, जानवर बिल्ली, और इसी तरह लड़की भी एक इंसान का नाम है, और परिंदे में हमने तोते का नाम पढ़ा था। फिर चीज में वो कोई भी चीज हो सकती है, जैसे कुर्सी, बस्ता, बर्तन वगैरह। कुर्सी हम बैठने के लिए इस्तेमाल करते हैं, बस्ता जिसमें हम किताबें रखकर स्कूल जाते हैं, और बर्तन जिसमें हम खाना खाते हैं। तो ये तीनों चीजें इस्तेमाल की चीजें हैं, इसलिए हम इन्हें भी, इनके जो हमने नाम रखे हुए हैं जिनसे हम इन्हें पहचानते हैं, उसे हम कहते हैं इसम। आपके सामने एक तस्वीर है, एक बच्चे की तस्वीर जिसके हाथ में कुछ किताबें और बस्ता है। यहाँ पर एक जुमला है, मैं पढ़ती हूँ, आप भी मेरे साथ पढ़िए। लड़का बस्ता लेकर स्कूल जाता है। अब इस जुमले में आप बताएंगे कि कौन कौन से इसम इस्तेमाल हुए हैं। जी बताइए। लड़का बिल्कुल सही, और बस्ता भी इसम है। बस्ता क्या है? एक चीज का नाम है। इसके बाद स्कूल एक इमारत होती है, यानी के जगह। तो इस जुमले में 3 इसम इस्तेमाल हुए हैं। अब आपके सामने एक और तस्वीर है, बिल्ली की तस्वीर। बिल्कुल ठीक, एक बिल्ली है जो दूध पी रही है। पार्क में बिल्ली दूध पीती है। इस जुमले में बताइए कौन कौन से इसम है। पार्क, पार्क क्या है? एक जगह का नाम है। बिल्ली एक शख्स का नाम है, और दूध एक चीज का नाम है जो हम पीते हैं। इसके बाद एक और जुमला है, बच्ची की किताब कमरे में रखी है, जैसा कि इस तस्वीर में भी देखा जा सकता है। इस जुमले में भी बताइए कौन कौन से इसम है। बच्ची बिल्कुल ठीक, और किताब, किताब जिसे हम पढ़ते हैं, और इसके बाद है कमरे। हमारे घरों में कमरे होते हैं जहां हम रहते हैं, तो ये रहने की एक जगह का नाम है। अब आ जाते हैं इसम की इकसाम पर।
اسم کی بنیادی طور پر دو بڑی اقسام ہیں۔ ایک کا نام ہے اسم نکرہ یا جسے ہم عام اسم بھی کہہ سکتے ہیں، اور دوسری کا نام ہے اسم معرفہ یا اسم خاص۔ مثال کے طور پر میں نے یہاں لکھا بچہ، تو یہ ایک عام اسم ہے، ہمیں پہچان نہیں ہو رہی کہ کون سے بچے کی بات ہو رہی ہے۔ لیکن اگر ہم اس بچے کی کوئی بھی خاصیت بتا دیں یا اس کا نام لکھنے ساتھ، تو پھر یہ اسم عام سے اسم خاص ہو جائے گا، جیسا کہ چھوٹا بچہ۔ مثال کے طور پر بہت سے بچوں میں سے جو بچہ چھوٹا ہے، اس طرح ہمیں پہچان ہو گئی۔ تو جب ہمیں کسی شخص، جگہ یا چیز کی پہچان ہو جائے تب ہم کہتے ہیں کہ یہ اسم معرفہ ہے۔ کچھ اور مثالیں دیکھیے۔ لڑکا، کوئی بھی لڑکا ہو سکتا ہے، یعنی کہ عام اسم ہے، لیکن اگر اس لڑکے کا میں نام بتا دوں جیسا کہ علی، تو یہ ہو گیا اسم معرفہ یعنی اسم خاص۔ پھر دیکھیے پہاڑ، کوئی بھی پہاڑ، ہمیں پہچان تو نہیں ہو رہی ہے، تو ایک چیز کا نام، لیکن ہمیں اس کی پہچان نہیں ہو رہی، مگر ہم نے اگر اس کا نام لکھ دیا کیٹو پہاڑ، تو یہ ہو گیا اسم معرفہ۔ پھر دیکھیے بستہ، کوئی بھی بستہ، نیلے رنگ کا بستہ، اس کا مطلب ہے کہ اسم خاص ہو گیا، ہمیں پتہ چل گیا کہ کون سے بستے کی بات ہو رہی ہے۔ چلیے اب ایک مشق بھی کر لیتے ہیں۔ یہاں پر ایک جملہ ہے، پڑھیے، میں بھی پڑھ رہی ہوں۔ وہ لڑکی گاؤں میں رہتی ہے۔ اس جملے میں بتائیے کہ اسم کی کون کون سی قسم پائی جاتی ہے؟ لڑکی، گاؤں۔ اب بتائیے کہ لڑکی کون سا اسم ہے؟ اسم نکرہ ہے، بالکل ٹھیک۔ ہمیں نہیں پتہ چل رہا کہ کون سی لڑکی کی بات ہو رہی ہے، اس کا کیا نام ہے، وہ کتنی بڑی یا کتنی چھوٹی ہے۔ پھر دیکھیے گاؤں کیا ہے؟ جگہ کا نام ہے، بالکل صحیح، لیکن یہاں پر ہمیں پتہ نہیں چل رہا کہ اس گاؤں کا کیا نام ہے، کون سے گاؤں کی بات ہو رہی ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس جملے میں دو اسم استعمال ہوئے ہیں، اور دونوں اسم ہیں اسم نکرہ یعنی اسم عام۔ ایک اور جملہ ہے، علی کراچی میں رہتا ہے۔ تو دیکھیے اس جملے میں یہ جو لفظ ہے علی، یہ اسم ہے، اور کون سا اسم ہے؟ اسم خاص ہے، بالکل صحیح۔ ہمیں شخص کا پتہ چل رہا ہے کہ کس لڑکے کی بات ہو رہی ہے۔ اگر یہاں پر علی کی جگہ لکھا ہوتا لڑکا کراچی میں رہتا ہے، تو ہم کیا کہتے کہ یہ اسم خاص نہیں بلکہ اسم عام ہے۔ اس کے بعد دیکھیے یہاں پر ایک نام ہے کراچی۔ کراچی ایک شہر کا نام ہے، تو ہمیں پتہ چل گیا کہ علی کون سے شہر میں رہتا ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ اس جملے میں دونوں اسم معرفہ یعنی اسم خاص استعمال ہوئے ہیں۔ اب اس کے بعد ایک اور جملہ ہے، احمد شہر میں رہتا ہے۔ اس جملے میں بتائیے کون کون سے جملے، معاف کیجیے گا، کون کون سے اسم ہیں؟ احمد اور شہر۔ احمد کسی شخص کا نام ہے اور شہر جگہ کا نام ہے، لیکن آپ یہ بتائیے کہ احمد کون سا اسم ہے؟ اسم معرفہ ہے، بالکل ٹھیک، کیونکہ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ اس شخص کا نام کیا ہے، تو اس لیے یہ معرفہ ہے۔ پھر دیکھیے جگہ میں یہاں پر صرف شہر لکھا ہوا ہے، نام نہیں ہے شہر کا، تو یہ کیا ہوگا؟ اسم نکرہ ہوگا، بالکل ٹھیک۔ تو آج ہم نے پڑھا کہ اسم کیا ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اسم کی معنی کے لحاظ سے کتنی اقسام ہیں، جن میں ہم نے یہ پڑھا کہ اس کی دو اقسام ہیں، معرفہ اور نکرہ۔ اب آپ نے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا ہے اور اسم کی اقسام کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔